रामेश ने गर्दन पर हाथ रखते हुए कहा, हाँ, तुम्हारे साथ नहीं हुआ ना, इसलिए तुम कह रही हो। जो होना था हो गया, हमसे पूछो। मार मार कर भुर्ता बना डाला है इस खबीस ने, हारिस ने उकताते हुए कहा। हाँ, तो मैंने कहा था कि इतनी बहादुरी से बोलो, हम नहीं गवाही देंगे। खुद हीरो बनने चले थे, अब भुगतो। जवाब में रामेश ने फिर चिढ़कर कहा, हाँ, तो और किस तरह कहते? हम ये कहते, अहमद भाई, हमने नहीं गवाही देनी, हमारी मजबूरी है। अगर हमारे घर वालों को पता चल गया हमने ये सब किया है तो बिना टिकट के ऊपर पहुंचा देंगे। हारिस भी मैदान में उतर आया था। यार, तुम दोनों तो अपना मुंह बंद रखो, आगे कम मार पड़ी है जो और दिमाग खराब कर रहे हो। जिहाल ने अपना सर पकड़ते हुए कहा, जहाँ अभी इनकी आवाज़ों की वजह से टीस उठ रही थी। हम यहाँ से निकलेंगे कैसे, ये बताओ। बस, आहन ने मस्कीनों वाली शक्ल बनाते हुए कहा, जिसको कुछ देर पहले बहुत मज़ा आ रहा था ना, नानी का घर लग रहा था। तुम्हें लगता है हम यहाँ से निकल सकते हैं? वो जिलाद हमें यहाँ से जाने देगा? तुम्हारी भूल है ये। जिहाल ने पीछे गिरते हुए कहा। अब वो ज़मीन पर लेट चुका था। हम कुछ नहीं कर सकते, बस मार खा सकते हैं या उसकी बात मान सकते हैं। बस, तबीर भी अब थक चुकी थी। वो कहाँ फंस गए थे? तुम्हें क्या लगता है, ये अगर हम इसकी बात मान लेंगे तो क्या वो हमें जाने देगा? और चलो, मान लिया वो जाने देगा, तो क्या बाहर जाकर हमारे घर वाले हमें घर में रहने की इजाज़त देंगे? रामेश ने सर झटकते हुए कहा, जो भी हो, हम गवाही नहीं देंगे। हम कैसे इसकी बात पर यकीन कर लें कि जो वो बोल रहा है सच बोल रहा है? हारिस भी ज़मीन पर लेटता चला गया। अब वो सब ही थक चुके थे। सब कुछ किस्मत पर छोड़कर वो सब अब गहरी नींद में जाने की कोशिश कर रहे थे। और बिलाखिर इन्हें नींद आ ही गई थी। लेकिन एक शख्स था जिसे नींद ने छुआ तक नहीं था, और वो था अहमद यूसुफजई। रात के 2 बजे आरिफ कमरे में दाखिल हुआ था। जहां अहमद खिड़की के पास खड़ा हुआ था वो सोया नहीं था। उसकी आंखों में नींद के सिवा सब कुछ, मलाल, दर्द, तकलीफ। आरिफ चलते हुए इसके पास आया। अहमद ने इसकी जानब देखा तो इसकी आंखें भी अहमद से कम न थी। क्या हुआ, तुम सोए नहीं अभी तक? आरिफ अहमद इसकी जानब घूमते हुए बोला। लाला, नींद नहीं आ रही। आरिफ खिड़की के बाहर देखते हुए बोला। क्यों नींद नहीं आ रही? अहमद अब पूरी तरह से इसकी जानब मुतवज्जा हुआ। लाला, हम कुछ गलत तो नहीं कर रहे? आरिफ ने इसकी तरफ देखा। मैं नहीं जानता हम ठीक कर रहे हैं या नहीं, लेकिन हमें ये करना होगा माँ के लिए। अगर हम इन्हें जिंदा देखना चाहते हैं तो करना होगा। अहमद सोफे पर बैठता हुआ बोला और उसको अपने पास आने का इशारा किया। लेकिन लाला, हमने इनसे झूठ क्यों बोला? हम कुछ और भी तो कह सकते थे गवाही लेने के लिए। आरिफ इसके साथ वाले सोफे पर बैठता हुआ बोला। आरिफ, ये हुक्म है मुझे सलीम की तरफ से। तुम्हें लगता है कि मैं इसे टाल सकता हूँ? अहमद ने संजीदगी से बोला। बाबा हमारे साथ ऐसा क्यों कर रहे हैं? वो ये गुनाह खुद क्यों नहीं करते? आरिफ अब अहमद की गोद में सर रख चुका था। तुम जानते हो, अगर हम इसके सगे बच्चे होते तो वो ये सब कुछ खुद करता, लेकिन चूंकि हम इसकी सुतीली औलाद हैं तो हम इसके लिए एक हथियार से ज़्यादा कुछ नहीं। अहमद इसके बालों में अब उंगलियां चलाते हो। लाला, हम इसकी बात नहीं मानते। आरिफ अब आंखें बंद कर चुका। अगर नहीं मानेंगे तो वो माँ को मार डालेगा। अहमद की आवाज़ में अब जख्मीपन था जिसे वो अपने भाई से छुपा न सका। लेकिन लाला, हम अपनी माँ को बचाने के लिए इन पांचों की ज़िंदगी खतरे में डाल रहे हैं। आरिफ अब पुरसुकून हो चुका था। हमेशा से ऐसा ही होता था। अहमद चूँकि बड़ा भाई था इसलिए हमेशा अपने छोटे भाइयों का दर्द खुद ले और उन्हें पुरसुकून कर देता। आखिर जब बाप ना हो तो बड़ा भाई ही बाप की जगह होता है। तुम फिक्र मत करो, उन्हें किसी तरह का जानी नुकसान नहीं होगा। और अगर सलीम ने इन्हें मारने का हुक्म भी दे दिया ना तो मैं इन्हें बचा लूँगा। बस एक बार वो गवाही दे दें। अहमद अब सोफा पर सर टिका चुका था और वो दोनों ही अपने अंदर दर्द पाले हुए थे। अगली सुबह अहमद की आंख फ़ोन की बेल पर खुली, जहाँ बड़ा बड़ा लिखा था सलीम। अहमद ने एक आह भरी और फ़ोन कानों से लगा लिया। हेलो अहमद, काम नहीं हुआ अभी तक?
फ़ोन पर एक भारी आवाज़ गूंजी, नहीं, वो लोग अभी कुछ नहीं बोल रहे, लेकिन तुम फिक्र न करो, मैं गवाही दिलवा कर ही रहूँगा। अहमद ने बिना कोई तासर लिए उसको जवाब दिया। अहमद, कितना वक्त लेगा आखिर? इतनी देर किस लिए हो रही है? पहले तुमने इतना वक्त कभी नहीं लिया था। सलीम की आवाज़ अब सख्त हुई। वो लोग अभी गवाही नहीं दे रहे, बस। अहमद ने आंखों पर हाथ रखते हुए जवाब दिया। अहमद, तुमने आज से पहले इतनी लापरवाही नहीं दिखाई। कहीं ऐसा कुछ है तो नहीं जो तुम्हें इन पर सख्ती करने से रोक रहा है? अहमद इसकी बात सुनते एकदम सीधा हुआ। उसके 14 तबक रोशन हुए। सलीम को तबीर का पता नहीं चलना चाहिए था, वरना वो इसको मारने के लिए कुछ भी कर डालता। नहीं सलीम, ऐसा कुछ नहीं है, मुझे बस 3 दिन दो, मैं गवाही दिलवा दूंगा। अहमद ने परेशान होते हुए। सलीम ने आगे से बिना जवाब देते हुए। सलीम को शक हो चुका है, वो एक भी गलती नहीं कर सकता था, वरना सलीम कुछ भी कर सकता था। लेकिन ये सलीम था कौन और क्यों अहमद इसका पाबंद था? सलीम का पूरा नाम सलीम यूसुफजई है। वो अहमद का सुतीला बाप है, लेकिन सुतीले होने की वजह से आज तक इसने अहमद और उसके भाइयों को एक हथियार ही समझा है। उसने अहमद की माँ को अपने पास रखा हुआ है। इसकी माँ एक बीमारी से गुजर रही है, जिसका इलाज सलीम करवा रहा है, लेकिन इसकी शर्तें हैं। अगर अहमद इसके लिए काम करता है तो वो इसकी माँ का इलाज जारी रखेगा। जिस दिन अहमद ने सलीम को धोखा दे दिया और गद्दारी की, तो वो इसी वक्त इसकी माँ को गोलियों से भून डालेगा। 10 साल की उम्र से अहमद इसके लिए छोटे मोटे काम करता रहा है, लेकिन इस बार तो काम बड़ा था, किडनैपिंग का। लेकिन अहमद को करना पड़ा। हारिस, रामेश, सिहाल और आहान के वालिद बहुत मशहूर और बड़े ग्रेड पर है, जिसकी वजह से वो सलीम यूसुफजई तक कभी भी पहुंच सकते हैं। उसके डर से वो इनकी औलाद से गवाही दिलवाएगा और उन्हें हमेशा के लिए अपने काम से निकलवा देगा। लेकिन क्या ऐसा ही होगा? कहानी में क्या जो सलीम सोच रहा है वही होगा, या फिर कहानी में कुछ होने वाला है जिसका अंदाज़ा अभी तक सलीम को भी नहीं? सुबह के ताबीर अहमद के कमरे में मौजूद थी। क्यों थी ये वो भी नहीं जानती थी। अहमद इसके सामने ही सोफे पर बैठा हुआ था, लेकिन नज़रें कहीं और थीं। अहमद, मुझे यहाँ क्यों बुलाया है? ताबीर ने दो टोक अंदाज में से मुखातब किया। अहमद ने इसकी तरफ देखा। ताबीर के चेहरे पर गुस्सा था और बनता भी था। इसने जो उसके दोस्तों के साथ किया था, इसको तो अहमद से नफरत करनी चाहिए थी। मुझे आपसे कुछ बात करनी है। अहमद सीधा मौजू पर आया। आप इनसे अब तक गवाही नहीं दिलवा सकी? अहमद इसके चेहरे की तरफ देखते हुए बोला। मैं क्यों दिलवाऊंगी गवाही? आखिर तुम मेरे लगते क्या हो? ताबीर ने फिर गुस्से से इसकी तरफ देखते हुए कहा। लगता तो कुछ नहीं, लेकिन अगर आप चाहती हैं तो बहुत कुछ बनता। लगता तो कुछ नहीं, लेकिन अगर आप चाहती हैं तो बहुत कुछ बन सकता हूँ मैं। उसने मुस्कुराहट दबाते हुए। जहाँ ताबीर पजल हुई। तुम्हारा कहने का मतलब क्या है? सीधा बोलो, ताबीर ने इसे घूरते हुए कहा। खैर छोड़ो बीबी इस बात को, ये बताएं कब मनाएंगी उन्हें? अहमद पीछे की तरफ टेक लगाते हुए बोला। जितना वो कहता था इससे दूर रहेगा, बात नहीं करेगा, लेकिन वो इतना ही इसे अपने अंदाज से खींचती चली जाती थी। मैं फिर वही कहूँगी, मैं नहीं मनाऊंगी उन्हें, बस। वो मुंह खिड़की की तरफ करते हुए बोली। तुमने मेरा भरम तोड़ दिया। मैंने तुम्हारी वहाँ मदद की और तुम हमें भी अगवा करके ले आए, और तो और मेरे दोस्तों को भी मारा तुमने। इतने बेरहम कैसे हो सकते हो अहमद? ताबीर ने इसकी तरफ देखते हुए कहा। उसकी आंखों में आंसू थे। अगर तुम्हारे साथ बुरा हुआ ना, तो तुम दूसरों के साथ बुरा क्यों कर रहे हो? हमने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है? वो उल्टा अब इससे सवाल पूछ रही थी। जो क्या हमारी फैमिली ने, तुम इनकी सज़ा हमें क्यों दे रहे हो? अहमद खामोश था। वो कुछ न कह पाया था। वो उसकी नज़रों में गिरता जा रहा था। तुम्हारी माँ के साथ जो हुआ बहुत बुरा हुआ, मैं मानती हूँ। तुम इनको सज़ा दो, जिन्होंने किया है। हमें क्यों इस्तेमाल कर रहे हो? वो सही तो कह रही थी। अपनी माँ को बचाने के लिए वो उन्हें इस्तेमाल कर रहा था। जब मैंने तुम्हें पहली बार देखा था तो तुम बिल्कुल पाक लगे थे, हर बुराई से। लेकिन मैं नहीं जानती थी कि तुम हमारे साथ ये सब करोगे। तुम्हें गवाही चाहिए ना, मैं देती हूँ गवाही। बाकियों का मैं नहीं कह सकती। ताबीर अपने आंसू साफ करते हुए बोली। मैं गवाही दूंगी और तुम मुझे मार भी सकते हो, लेकिन इन्हें जाने दो, उनका कोई कसूर नहीं। ताबीर उठते हुए बोली।
میں تمہارے فیصلے کا انتظار کروں گی احمد یوسف زئی، وہ کہتی دروازہ عبور کرتی ہوئی چلی گئی۔ وہ اسے تب تک دیکھتا رہا جب تک وہ غائب نہ ہو گئی۔ وہ تو چلی گئی لیکن اسے عذاب میں چھوڑ گئی تھی۔ وہ صحیح تو کہہ رہی تھی، وہ اپنی ماں کو بچانے کے لیے انہیں استعمال کر رہا تھا۔ وہ اپنا سر تھام چکا تھا، اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ کیا کرے۔ اس نے ایک دم اپنا سر اٹھایا۔ اب وہ وہی کرے گا جو اس کا من کرے گا۔ وہ اپنی ماں کو بھی بچائے گا اور ان سب کو بھی، احمد یوسف زئی سب کو بچائے گا، کیونکہ احمد یوسف زئی کو تب تک کوئی نہیں مار سکتا جب تک وہ خود نہ چاہے۔ رات کے 8 بجے احمد اب بیسمنٹ کی جانب جا رہا تھا، جبھی راستے میں عبد الہلا اور عارف آئے۔ لالا، آپ اس وقت کہاں جا رہے ہیں؟ عارف نے آگے آتے اس سے سوال کیا۔ نیچے بیسمنٹ میں جا رہا ہوں، احمد نے ان دونوں کو دیکھتے ہوئے جواب دیا۔ لیکن اس وقت سب خیر ہے نا؟ عارف نے پریشان ہوتے ہوئے پوچھا۔ جب احمد نے اس کے کندھوں پر ہاتھ رکھا، سب ٹھیک ہے عارف، بس میں نے کچھ بات کرنی تھی ان سے، احمد نے مسکراتے ہوئے جواب دیا۔ یہ غلط بات ہے لالا، چھوٹا میں ہوں اور پیار آپ اس کو زیادہ کرتے ہو۔ عبد الہلا نے منہ بناتے ہوئے کہا۔ جب احمد ہنستا ہوا اس کو گلے لگایا، تو اپنے لالا کے پاس تو آتا نہیں، تو کیسے پیار کرے تمہیں؟ احمد نے ہنستے ہوئے اس کو گلے لگایا۔ اس کی عمر تقریباً 19 سال تھی جب وہ تینوں ہنستے ہوئے بیسمنٹ کی جانب جا رہے تھے۔ دروازہ کھول کر وہ تینوں اندر داخل ہوئے، جہاں وہ پانچوں مزے سے سوئے ہوئے تھے۔ کیا کہتے ہو لالا، پھر پانی ڈالو ان پر؟ عبد الہلا نے آنکھوں میں چمک لیے احمد سے کہا۔ جب احمد نے اسے ہاتھ کے اشارے سے روک دیا اور عارف کو انہیں اٹھانے کا اشارہ کیا، عارف نے آگے بڑھ کر ان سب کو ہلایا۔ اوئے اٹھو، جلدی کرو، لالا نے بات کرنی ہے۔ عارف نے انہیں ہلایا۔ جب وہ نہ اٹھے تو اس نے ایک زوردار چیخ ماری، جس سے سبھی اٹھ کے، یا اللہ خیر، کیا پھر سے حملہ ہوا ہے؟ ہمیشہ کی طرح آہن شاہ جلدی سے اٹھ کر ڈرامے شروع کر چکا تھا۔ تم لوگوں کے اندر انسانیت ہے یا نہیں؟ ایک بھائی پانی پھینک کر اٹھاتا ہے اور دوسرا چیخ کر۔ تم لوگوں میں کوئی انسان ہے جو ہمیں آرام سے اٹھا سکے؟ آہن شاہ کی لمبی زبان ایک بار پھر سے شروع ہو چکی تھی، جبکہ باقی سب تو ایسے بیٹھے تھے جیسے صدمے میں ہوں۔ تم اپنی لمبی زبان بند کرے گا یا نہیں؟ میں اپنے ہاتھوں سے تمہاری زبان کھینچ دوں، عبد الہلا غصے سے بولا، جب آہان منہ پر انگلی رکھ چکا تھا۔ اب وہ سب نیچے بیٹھے ہوئے تھے اور احمد کرسی پر بیٹھا تھا۔ عارف اور عبد الہلا بھی سیڑھیوں پر بیٹھے ہوئے تھے۔ ایسی کون سی بات ہے جس کے لیے تم نے ہمیں اتنی پیاری نیند سے اٹھایا ہے، بتا سکتے ہو؟ رامش نے آنکھیں مسلتے ہوئے کہا۔ دراصل بات یہ ہے، جو کچھ میں نے تم لوگوں سے کہا تھا وہ سب جھوٹ تھا۔ احمد اپنی بات کر کے پرسکون ہو کر پیچھے ہو بیٹھا تھا، لیکن وہ پانچ ایک دم چیخنے لگے۔ کیا؟ ان پانچوں نے ایک ساتھ کیا کا لفظ ادا کیا۔ یہ تم کیا کہہ رہے ہو؟ تم نے ہم سے جھوٹ بولا؟ زیال تو جیسے صدمے میں چلا گیا۔ ہاں، میں نے جھوٹ بولا، احمد نے آرام سے جواب دیا۔ اس کا مطلب ہمارے بابا لوگوں نے کچھ نہیں کیا؟ رامش نے آنکھیں پھاڑ کر سوال کیا۔ بالکل، تمہارے بابا نے کچھ نہیں کیا۔ جواب ایک بار پھر احمد کی طرف سے آیا تھا۔ اس کا مطلب ہمیں گواہی نہیں دینی ہوگی؟ حارث نے بھی اسے دیکھا۔ ہاں نہیں دینی ہوگی۔ سالے، اگر ہم نے کچھ کیا نہیں تھا تو اتنا مارا کیوں؟ آہن شاہ ابھی صدمے سے باہر آیا تھا اور اس کی زبان شروع ہو چکی تھی۔ یہ تو میں بھی نہیں جانتا میں نے کیوں مارا یا تم لوگوں کو۔ احمد سینے پر ہاتھ باندھے اب ان سب کو دیکھ رہا تھا۔ بی بی، آپ کچھ نہیں بولیں گی؟ احمد نے اس کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ میرے پاس کہنے کو تو کچھ نہیں۔ وہ ابھی بھی صدمے میں تھی۔ اچھا، تبھی میں کہوں، اتنی لمبی زبان ابھی تک چلی کیوں نہیں؟ اس نے معصومیت سے تعبیر کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ جب تعبیر ایک دم اٹھی، آہن بالکل ٹھیک کہہ رہا ہے، جب ہم نے کچھ کیا نہیں تو اتنا مارا کس لیے؟ تعبیر دونوں ہاتھ کمر پر رکھے پورے لڑنے کے موڈ میں تھی۔ جب آہن اس کے ساتھ ہی اس کے سٹائل میں آ کر کھڑا ہو گیا، پھر رامش بھی ساتھ آئی اور زحال بھی، پھر حارث بھی۔ اب وہ سارے احمد کو گھور رہے تھے اور احمد ادھر ادھر دیکھنے کی بھرپور ایکٹنگ کر رہا تھا۔ جہاں حیران وہ پانچ تھے، وہیں اس کے پیچھے بیٹھے دو نفس بھی تھے۔ عارف، یہ لالا کیا کر رہا ہے؟ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا، عبد الہلا نے عارف کی طرف جھکتے ہوئے کہا۔ میں نہیں جانتا، لیکن تم
लाला पर भरोसा रखो, आरफ ने इसे तसल्ली देनी चाहिए। हमें जाने दो, फिर अगर हमने कुछ किया नहीं है तो। जिहाल ने आगे आते हुए कहा, क्या आप पूछोगे नहीं कि मैंने झूठ क्यों बोला? अहमद तो हैरान था, उसे लगा वो सब कुछ मालूम करना चाहेंगे मगर इन्हें तो कोई फर्क ही नहीं पड़ा। एक बार मुझे यहाँ से निकल लेने दो, तुम देखना तुम पर पर्चा करवाऊंगा, आहांशा ने बुरा मुंह बनाते हुए कहा। चुप करो और मेरी बात सुनो, मैं तुम लोगों को यहाँ से निकलने का एक प्लान बताऊंगा, इस पर अमल करो बस। अहमद ने इनके करीब जाता हुआ बोला, ए हम क्यों तुम्हारा यकीन करें? हारिस ने मशकूक नज़रों से अहमद को देखा। जब अहमद का दिमाग घूमा था, दिल तो कर रहा है तुम सबको मार डालूं, लेकिन मैंने वादा किया है तुम लोगों को यहाँ से निकालने का। अहमद ने सबको घूरते हुए कहा, किससे वादा किया है? ताबीर ने आंखें छूट करके इसको देखा। अपने आप से, अहमद ने जवाब दिया। जब आहान ताबीर के कान के पास झुका, तुमने क्या देखा था इसमें? शक्की लग रहा है ये। जब वो दोनों एक दूसरे के हाथ पर हाथ मारकर हंसे, सब इन्हें घूरने लगे। जब इन दोनों की हंसी को ब्रेक लगी, अच्छा ऐसे घूरो तो मत, बताओ क्या बात है? ताबीर ने संजीदा होते हुए कहा। फिर अहमद ने इन्हें सब बात बताई, जिस पर सब ही राजी हो गए थे। मैं अब जा रहा हूँ, बाकी का काम कल करेंगे। अहमद उठ खड़ा हुआ और वहाँ से निकल गया। जब पीछे ही आरिफ पर अब्दुल हिला भी निकल गए। क्या तुम्हें लगता है हमें इसका यकीन कर लेना चाहिए? ज़ियाल ने आबरू उचकाते हुए कहा। इसके अलावा हम कर भी क्या सकते हैं? रामेश ने उकताए हुए लहजे में कहा। जब सभी इसकी बात से मुतफिक थे तो वो कर भी क्या सकते थे, सिवाय इस पर एतबार करने के। अब चुप करके सो जाओ, बाकी कल पर छोड़ दो, आहा ने इन सब से कहा। फिर वो सब अपनी अपनी जगह पर जाकर लेट गए थे। कल क्या होने वाला था कोई नहीं जानता था। या तो वो सब आज़ाद हो जाएंगे या फिर कैद, ये तो कल ही बताएगा। तारीख 6 नवंबर। प्लान के मुताबिक सब एक ही जगह पर मौजूद थे। अहमद, आरिफ और अब्दुल्ला इनके साथ थे। इन सब ने क्या प्लान किया था? तो फिर ठीक है, प्लान के मुताबिक हम अपना यहाँ काम शुरू करते हैं। तो फिर ठीक है, प्लान के मुताबिक हम अपना काम शुरू करते हैं। आरिफ, इन सब के फ़ोन लाओ, अहमद ने आरिफ को देखते हुए कहा। जब वो इन सब के फ़ोन ले आया जो बंद थे, ताकि इनका पता मालूम न किया जा सके। अहमद ने इन सब के फ़ोन खुलवाए और एक एक मैसेज करवाया इनकी फैमिली को, जिसमें इन सब का पता दिया कि वो कहाँ बंद हैं, इनके साथ क्या हुआ है। सब ठीक है, मैंने तुम्हारी फैमिली को मैसेज करवा दिया। अब दुआ है हमारा काम हो जाए ताकि वो ये मैसेज देख लें और इस पर अमल कर लें। अहमद ने इन सब की तरफ देखते हुए कहा, जिनके चेहरों पर आज रौनक थी। वो आज़ाद होने वाले थे। कितना अच्छा एहसास था ना ये आज़ाद होना। लेकिन क्या अहमद यूसुफजई आज़ाद हो पाएगा? अब अगला काम है सलीम यूसुफजई का। अगला काम इसने ये किया कि अपने फ़ोन से उसने सलीम को कॉल मिलाई। बेल जा रही थी और 7वीं बेल पर कॉल उठाई गई थी। क्या हुआ अहमद, क्यों कॉल की है तुमने? तुम जानते हो ना तो मुझे कॉल नहीं कर सकते। सलीम की भारी आवाज़ फिर से गूंजी। हर तरफ सन्नाटा छा गया था। सलीम, तुम्हारा काम हो गया है। वो गवाही देने को तैयार हैं, लेकिन मैंने आज तक ये काम नहीं किया तो मुझे डर है कोई गड़बड़ ना हो जाए। तुम आ सकते हो यहाँ? अहमद ने बिल्कुल ठंडे लहजे में कहा ताकि इसको शक ना हो। सलीम ने कोई जवाब न दिया। फिर 2 मिनट बाद ही इसकी भारी आवाज़ गूंजी, तुम्हारी माँ भी यहाँ आएगी अहमद यूसुफजई। सलीम का लहजा अहमद से भी ज़्यादा ठंडा था। सलीम कभी कोई गलती कर सकता था, इसलिए आज तक वो पकड़ा नहीं गया। तुम माँ को भी ले आओ, अहमद ने जवाब दिया। लेकिन अंदर ही अंदर इसका दिल धड़क रहा था। अगर सब वक्त पर ना हुआ तो खैर, अब जो होना था वो होकर ही रहेगा। सलीम ने बिना जवाब दिए कॉल काट दी। अब वहाँ गंभीर खामोशी थी। सब एक दूसरे की तरफ देख रहे थे। बोलने की किसी में हिम्मत न थी। इतना बड़ा काम वो कर चुके थे, डरना तो बनता था। वो सब नीचे बैठे चले गए थे। सबके चेहरों की हवाइयाँ उड़ी हुई थी, कपकपी बढ़ती जा रही थी। ये वो चेहरे ना थे जो कुछ देर पहले अपनी आज़ादी की रौनक मुंह पर सजाए हुए थे। उनकी आंखों में डर और खौफ था। क्या होगा अगर इनकी फैमिली वक्त पर ना आ सकी? क्या होगा अगर सलीम यूसुफजई को सब पता चल गया? तो क्या होगा ये कोई भी नहीं जानता था।
सिर्फ लाला के सिवा। 10 मिनट ऐसे ही गुजर गए, किसी के मुंह से एक लफ्ज़ तक न निकला। अगर कोई आवाज़ थी तो सिर्फ सांसों की। 20 मिनट वही हाल था। 1:35 पर सलीम की गाड़ी अहमद के घर के बाहर रुकी। अब्दुल हिला अंदर आया और अहमद को इसके आने का बताया। तुम सब अपनी कपकपी पर काबू पाओ, कुछ नहीं होगा, मैं तुम लोगों को बचा लूँगा। ये अल्फाज अहमद ने जिस तरह बोले थे वही जानता था। उसका दिल ऐसे था जैसे अभी बाहर को आ जाएगा, लेकिन वो बड़ा था, बड़ों को कुर्बानियाँ देनी पड़ती हैं। वो उनकी तरफ देखकर ऊपर की जान बढ़ा। सामने ही सलीम यूसुफजई खड़ा था। अहमद के लिए इसके कदमों पर खड़े रहना मुश्किल हो गया था, लेकिन इसको गिरना नहीं था। अहमद यूसुफजई घर की वो छत है जो साया देती है। उसके बगैर ना दीवार किसी काम की रहती है, ना ही घर। अहमद किधर है? वो सब सलीम की भारी आवाज़ गूंजी। अहमद किधर है? सलीम की भारी आवाज़ गूंजी। माँ कहाँ है? अहमद ने इसकी आंखों में देखते हुए कहा, वो बिल्कुल ठीक है। मैंने कहा माँ कहाँ है? जब तक मैं इन्हें ना देख लूँ अंदर नहीं जाने दूंगा। अहमद ने संजीदगी से इसकी तरफ देखते हुए कहा, तुम्हें अंदाज़ा है तुम किससे बात कर रहे हो? अहमद यूसुफजई। सलीम ने अबरू उचकाते हुए इसकी तरफ देखा। जानता हूँ, मैं सलीम यूसुफजई से बात कर रहा हूँ। अहमद की आंखों में अब डर नहीं था, क्योंकि वो जानता था अहमद यूसुफजई को तब तक कोई नहीं मार सकता जब तक वो खुद ना चाहे। गाड़ी में है वो, सलीम ने उसकी तरफ देखते हुए कहा। जब अहमद ने हाथ के इशारे से अब्दुल हिला को गाड़ी में देखने को कहा, दोनों एक दूसरे की आंखों में आंखें डाले खड़े थे। जब अब्दुल हिला वापस आया, माँ गाड़ी में है और वो बिल्कुल ठीक है। अब्दुल्ला ने अहमद के कान में सरगोशी की। अहमद ने सर हिलाया और फिर बाहर की तरफ देखा। किसी का इंतज़ार था। अब लेकर जाओगे अहमद यूसुफजई या किसी और का इंतज़ार है? सलीम यूसुफजई ने अहमद को घूरते हुए कहा, जो बाहर किसी को देखे जा रहा था। अहमद इसको लेकर जाओ। वो उसे लेकर बेसमेंट गए। उसे अपने साथ लेकर नीचे बेसमेंट में आया, जहाँ वो पांचों अपनी कपकपाहट पर काबू पाए हुए थे। सलीम नीचे उतरा ही था जो अपना पसीना साफ कर रहे थे। तो ये हैं वो चूजे? सलीम ने अहमद को देखते हुए कहा। हाँ यही है वो। अहमद ने इसकी हाँ में हाँ मिलाई। जब वहाँ पर एक आवाज़ गूंजी, तुम अंधे हो, दिखता नहीं? इतने बड़े इंसान को तुम चूजा कैसे कह सकते हो? ये और हो कौन सकता था? ये आहान शाह ही हो सकता था। वो उठकर इसको बातें सुनाने में लगा हुआ था। जब जिहाल ने इसके मुंह पर हाथ रखकर इसको नीचे बिठाया, ये हमें मरवाना चाहता है क्या? रामश ने तबीर के कान में सरगोशी की। लगता तो ऐसा ही है। ताबीर ने भी इसको घूरते हुए जवाब दिया। ज़्यादा बकवास मत करो और गवाही दो तुम सब। सलीम ने अहमद को इशारा किया। अब्दुल्ला वहाँ कैमरा लेकर आया जिसमें वो सब रिकॉर्ड करेगा। वो सब अब अहमद की तरफ देख रहे थे। इनके घर वाले अभी तक ना आए थे। अगर थोड़ा और लेट हो जाता तो मैंने क्या कहा है? गवाही दो सलीम। अगर थोड़ा और लेट हो जाता तो मैंने क्या कहा है? गवाही दो। सलीम ने इस बार थोड़ी ऊंची आवाज़ में कहा। वो सब एक दूसरे को देख रहे थे। अब वो क्या करे, कुछ समझ ना आ रहा था। जब एकदम जिहाल मलिक खड़ा हुआ, हम क्यों गवाही दें? जिहाल बिना किसी डर के बोलने लगा। हम सब जानते हैं हमारे बाबा ऐसा कुछ नहीं कर सकते। तुम और ये अहमद झूठे हो। जिहाल मलिक की आवाज़ अब की बार ऊंची हुई। सलीम ने गुस्से से उठते हुए कहा, तुम्हें बकवास करने की कोई ज़रूरत नहीं, गवाही देने को कहा है। सलीम की आवाज़ इससे भी ऊंची हुई। तुम बहरे हो? हमने कहा ना नहीं देंगे। हारिस भी अब जिहाल के साथ आ खड़ा हुआ था। सलीम ने अपनी पिस्तौल बाहर निकाली, लेकिन अहमद इसे रोक चुका था। तुम्हें समझ नहीं आ रहा कि गवाही दो? अब की बार अहमद ने ऊंचा बोला। वो पूरा ड्रामा कर रहे थे, क्योंकि पुलिस और इनके घर वाले अभी तक नहीं पहुंचे थे। तुम्हें समझ नहीं आती मिस्टर अहमद? हम नहीं देंगे गवाही। इस बार सलीम का दिमाग फिर गया था। अहमद का पूरा घर गोलियों से गूंज उठा था। वो अंधाधुन फायर किए जा रहा था। जब एक गोली ताबीर के कंधे पर लगनी ही वाली थी कि अहमद इसके सामने आ गया और गोली इसको छू कर गुजर गई। वो ताबीर के सामने खड़ा था। दर्द इसके चेहरे से ही झलक रहा था। यह मामला इतना तेज था कि ताबीर कुछ समझ ही न पाई। फिर एकदम ताबीर की नज़र अहमद के कंधे पर गई, जहाँ से खून निकल रहा था। अहमद,
تبیر اس کے قریب آئی اور اس کا کندھا دیکھنے لگی۔ تبیر کا قد احمد کے کندھے سے تھوڑا چھوٹا تھا، اس لیے اسے دیکھنے میں پریشانی ہو رہی تھی۔ تبھی احمد نیچے کی جانب جھکا تاکہ اسے دیکھنے میں پریشانی نہ ہو۔ اس کے چہرے پر مسکراہٹ تھی، وہی مسکراہٹ جو پہلی بار ملنے پر تھی۔ تبیر نے اپنی شال کا کونا پھاڑتے ہوئے اس کے کندھے پر باندھا تاکہ خون زیادہ نہ بہے۔ ابے لیلا مجنو کی اولاد، اس کو تو بچا لیا، اب ہمیں کون بچائے گا؟ آہان شاہ جو ایک پلر کے پیچھے چھپا ہوا تھا ساری کارروائی دیکھ رہا تھا۔ تبھی احمد تبیر کے گرد حصار کرتے اسے لیتے ہوئے ایک پلر کے پیچھے ہوا اور اسی وقت کوئی دروازہ کھولتے اندر آیا۔ وہ عارف تھا، اس کے ساتھ بہت سارے پولیس آفیسرز بھی تھے اور ان پانچوں کی فیملی ممبرز بھی۔ وہاں کے حالات دیکھتے پولیس بھاگتی ہوئی نیچے آئی۔ ایک افسر نے پیچھے سے ہی سلیم کے ہاتھ کا نشانہ کھینچا اور گولی چلا دی، جس سے پستول اس کے ہاتھ سے نیچے گری۔ گولیاں بند ہو چکی تھیں۔ سلیم کے آدمیوں کو باہر ہی پولیس والوں نے حراست میں لے لیا تھا۔ اب وہ آگے آتے سلیم یوسفزئی کو بھی پکڑ چکے تھے۔ وہ بپھرے شیر کی طرح ہاتھ پاؤں مار رہا تھا۔ تبھی احمد اور باقی سب باہر آئے۔ ان کے گھر والے بھاگتے ہوئے ان کی طرف آئے اور ان کو اپنے سینے سے لگایا۔ میرا بیٹا ٹھیک ہے نا؟ آہان شاہ کے والد مظہر شاہ اس کے چہرے پر بوسہ دیتے ہوئے بولے، جب آہان نے ایک تیکھی مسکراہٹ کے ساتھ ہاں میں ہاں ملائے۔ رامش کے والد بھی اس کو سینے میں بھینچے ہوئے تھے۔ یہ کس نے کیا ہے بیٹا، تمہارا یہ حال؟ مجھے نام بتاؤ اس کا، اس خبیث انسان نے جو کیا ہے نا؟ جہال ملک کے والد احتشام ملک سلیم کی طرف اشارہ کرتے ہوئے بولے، نہیں ڈیڈ، یہ سب سلیم نے نہیں کیا، اس نے کیا ہے۔ جہال نے عبدالہلا کی طرف اشارہ کیا، جو سیٹی بجاتے ہوئے ادھر ادھر دیکھنے لگا۔ تبیر کے والد اظہر راجپوت بھی اس کو سینے لگائے ہوئے تھے۔ میری بیٹی ٹھیک ہے نا؟ کہیں چوٹ تو نہیں لگی؟ نہیں بابا، مجھے کچھ نہیں ہوا، اس نے مجھے بچا لیا گولی لگنے سے۔ تبیر نے احمد کی طرف اشارہ کیا، جس نے مسکراتے ہوئے ہاتھ سر سے سینے تک لے جاتے ہوئے شکریہ قبول کیا، جبکہ تبیر نے شکریہ ادا کیا بھی نہیں تھا۔ تبیر اس کی حرکت پر ہنسنے لگی۔ وہ پولیس سلیم کو لے جا چکی تھی، وہ سب آزاد ہو چکے تھے۔ احمد کے کہنے پر عارف اپنی ماں کو کمرے میں لے جا چکا تھا۔ تبھی تبیر احمد کے پاس آئی۔ احمد، اب تم اپنی ماں کا علاج کیسے کراؤ گے؟ تبیر اس کے قریب آتی ہوئی بولی، احمد یوسفزئی ہوں، سلیم یوسفزئی کا بیٹا، تو اس کی ساری جائیداد میرے نام ہوئی دو، میں اسی سے ماں کا علاج بھی کرواؤں گا۔ احمد نے مسکراتے ہوئے کہا، اللہ اللہ، میں تمہیں اتنا شریف سمجھتی تھی، تم تو پوری آفت ہو۔ تبیر نے اسے گھورتے ہوئے کہا، آپ کی یہ تعریف قبول کر لی گئی ہے بی بی، اس نے مسکراتے ہوئے کہا، اور وہ دونوں ہنسنے لگے۔ اب منظر کچھ یوں تھا، پولیس جا چکی تھی اور پانچوں کے والد وہ سب اپنے احمد کے گھر تھے۔ ویسے تم نے بالکل فلاپ ولن والی ایکٹنگ کی تھی احمد بابا۔ آہان شاہ کی زبان ایک بار پھر شروع ہو چکی تھی، کیونکہ اس نے 3 سموسے، 1 پلیٹ چاٹ اور بریانی کی کھائی تھی، جس سے وہ ایک دم پہلے جیسا محسوس کر رہا تھا۔ یہ زندگی ہے، کوئی فلم نہیں، اور میں تمہاری طرح جوکر تھوڑی نہ ہوں جو ایکٹنگ کروں گا۔ احمد بھی پیچھے کہاں رہنے والا تھا، وہ بھی اپنے حصے کا جواب دینا جانتا تھا۔ ویسے احمد ایک بات بتاؤ، تم 1 سال سے غائب کہاں تھے؟ تبیر نے چپس کا ٹکڑا منہ میں رکھتے ہوئے اس سے سوال کیا۔ جب احمد کی مسکراہٹ گہری ہوئی، بی بی میں غائب نہیں تھا، بلکہ آپ مجھے دیکھ نہیں پائی تھی، احمد نے پرسکون آواز میں تبیر کو جواب دیا، جو کہ اس کے سر سے گزر گیا۔ مطلب صحیح طرح سے بتاؤ، تبیر نے ایک اور چپس کا ٹکڑا منہ میں رکھتے ہوئے کہا۔ مطلب یہ کہ میں آپ پر پوری طرح سے نظر رکھے ہوئے تھا، بس آپ ہی مجھے دیکھ نہیں پائی تھی، احمد نے ہنسی دباتے ہوئے کہا، جس پر تبیر نے آنکھیں پھاڑ کر اسے دیکھا۔ اس کا مطلب ہے تو مجھ پر نظر رکھے ہوئے تھے۔ تبیر نے مارے صدمے سے اس کی طرف دیکھا۔ ہو سکتا ہے آپ، اب کی بار احمد نے اپنی مسکراہٹ روکنے کی کوشش کی تھی، لیکن ایسا کیوں؟ تم مجھ پر نظر کیوں رکھے ہوئے تھے؟ تبیر اس سے مختلف سوال پوچھ رہی تھی۔ وہ جو سننا چاہتی تھی احمد نہیں بول رہا تھا، جبکہ وہ جانتا تھا کہ تبیر کیا سننا چاہتی ہے، لیکن اسے تپانے میں اسے بہت مزہ آ رہا تھا۔ بس آپ کو اغوا کرنا تھا، اس لیے نظر رکھی تھی، احمد کہتے ہوئے پیچھے کی جانب ہٹنے لگا تھا، جبکہ اس کا جواب تبیر کا انگ انگ کڑوا کر گیا۔ اس نے ایک بار پھر احمد پر لعنت بھیجی اور 100 بار خود پر۔ سب وہاں خوش تھے، پیٹ پوجا کر کے
اب وہ واپس جانے کے لیے اٹھے تھے جب عارف اندر آیا۔ سامنے رامش بیٹھی تھی۔ وہ محبت پر یقین نہیں رکھتا تھا کیونکہ اپنے بھائی کے علاوہ آج تک کسی کی محبت ملی نہیں تھی۔ عارف اسے دیکھتے ہی دروازے پر کھڑا ہو گیا۔ وہ سب اب دروازے پر کھڑے تھے۔ کہاں وہ اس گھر میں قیدی بن کر آئے تھے اور اب کہاں وہ ادھر سے دوست بن کر جائے۔ بی بی ملنے آتی رہے گا۔ احمد دروازے کے ساتھ ٹیک لگائے کھڑا تھا جب اس نے تعبیر کو پکارا۔ تعبیر اس کی جانب دیکھتی مسکرا دی۔ میں بھی آؤں گا اگلی بار؟ آہان تعبیر کے پیچھے سے نکلتا ہوا بولا۔ جب احمد ہنسنے لگا، ٹھیک ہے آ جانا، لیکن اپنی زبان گھر چھوڑ کر آنا ورنہ اگلی بار سیدھا سینے پر گولی ماروں گا، احمد نے آگے بڑھتے ہوئے کہا۔ جب آہان کو وہ رات یاد آئی جب احمد ان کے پاؤں پر گولیاں برسا رہا تھا۔ احمد بھائی، وہ یہاں کا پانی مجھے ذرا سا راست نہیں آیا، اس لیے میں یہاں آنا پسند نہیں کروں گا، برا مت مانیے گا، آہان نے چہرے سے پسینہ صاف کرتے ہوئے کہا۔ جب احمد اس کو گلے لگاتے ہوئے ہنسنے لگا، تمہیں پتہ ہے تمہاری وجہ سے میں نے ان پر رحم کھایا ہے، احمد نے جھکتے ہوئے اس کے کانوں میں کہا۔ تبھی آہان ایک دم پیچھے ہوا۔ کیا سچ میں میری وجہ سے؟ مجھے لگا تعبیر کی وجہ سے، آہان شاہ اپنا کالر سیٹ کرتے ہوئے بولا۔ یہ تو طے تھا، اب آہان شاہ ان کو یہی تانا مارے کرے گا، اس کی وجہ سے وہ لوگ زندہ ہیں، بی بی کی وجہ سے تو تم سب زندہ ہو، لیکن تمہاری وجہ سے میں نے رحم کھایا ہے۔ میں نے سوچا ابھی تم اتنے چھوٹے، اب اچھا تو نہیں لگے گا نا تمہارے ہاتھ پاؤں کاٹ کر بھیک منگوانا، احمد نے مسکراہٹ دباتے ہوئے کہا، جبکہ آہان صاحب ایک بار پھر اپنا پسینہ صاف کرنے لگا۔ چلو آہان، یہاں سے یہ نہ ہو کہ اس کی نیت پھسل جائے اور تجھے یہیں رکھ لے۔ زحال نے آگے بڑھتے ہوئے اس کا ہاتھ پکڑا۔ جب وہ ایک ہی جھٹکے میں اس کا ہاتھ چھڑوا کر بھاگتا ہوا گاڑی میں بیٹھا، سب اس کی رفتار پر حیران تھے، پھر ایک ساتھ سب ہی ہنسنے لگے۔ کتنا خوشگوار تھا یہ دن۔ وہ سب گاڑی میں بیٹھ چکے تھے جب احمد نے تعبیر کی سائڈ کا شیشہ بجایا۔ تعبیر نے شیشہ نیچے کیا تب احمد نے سرگوشی کی۔ زتا سرمینا کم بی بی، وہ مسکراتے ہوئے بولا اور وہاں سے پیچھے ہوا۔ تعبیر چونکہ پنجابی تھی اس لیے پشتو سمجھ نہ پائی تھی۔ اس نے کھڑکی سے باہر کی طرف چہرہ نکالا اور پیچھے کی جانب دیکھا جہاں وہ ابھی بھی اس کو مسکراتے ہوئے دیکھ رہا تھا۔ اس کی گاڑی اپنے راستے پر تھی۔ وہ پورے راستے میں زتا سرمینا کم دہراتی ہوئی آئی تھی تاکہ اس کا مطلب جان سکے۔ اس نے فون نکالا جب اس نے ٹرانسلیٹر کھولا اور یہی الفاظ لکھے اور اس کی اردو ٹرانسلیشن کرنے لگی۔ اسکرین پر بڑا بڑا لکھا، میں آپ سے پیار کرتا ہوں۔ تعبیر کے جیسے سانس تک رک گئی تھی۔ کیا سچ میں احمد نے اس سے یہی کہا تھا؟ ہاں، یہی کہا تھا۔ اس کا ایک ایک لفظ اس کو یاد تھا۔ لگتا ہے ٹرانسلیشن غلط ہو گئی ہوگی، گھر جا کر آہان سے پوچھوں گی۔ اس نے موبائل بند کرنے کے لیے بٹن دبایا ہی تھا تبھی اس کو ایک میسج ملا۔ وہ کوئی نمبر تھا لیکن وہ میسج تعبیر کی سانسیں روک چکا تھا۔ اس میں لکھا تھا، زتا سرمینا کم بی بی، اور ساتھ ہی اس کی ٹرانسلیشن بھی ہوئی تھی، میں آپ سے محبت کرتا ہوں۔ تعبیر سوچ میں پڑ گئی تھی، کیا یہ نمبر احمد کا تھا؟ اسی کا ہو سکتا ہے، لیکن کیا وہ سچ کہہ رہا تھا؟ وہ اس کو پسند کرتا تھا؟ ہائے، اس کی خوشی کا کوئی ٹھکانہ نہ تھا۔ اس کا بس چلتا تو وہ چلتی گاڑی سے باہر چھلانگ لگا کر اچھلنے لگ جاتی۔ تب اس نے یہ میسج رامش کو دکھایا اور وہ آنکھوں میں بے یقینی لیے اسے دیکھ رہی تھی، پھر ایک دم اس کے گلے لگ گئی۔ کیا یہ سچ ہے تعبیر؟ رامش اچھلتے ہوئے بولی، ہاں بالکل سچ ہے۔ تعبیر بھی اس کے ساتھ اچھلنے لگی۔ ہائے، وہ پھر سے اس کے گلے لگی۔ بس کرو تم دونوں اچھلنا ورنہ یہیں گاڑی درخت پر دے ماروں گا۔ زحال نے ان دونوں کو اچھلتے دیکھا اور بولا۔ جب وہ دونوں برا منہ بناتے پیچھے ہوئی، تو تم بس جلتے ہی رہنا ہم سے، تعبیر منہ بناتے ہوئے بولی۔ جب زحال نے پیچھے مڑ کر ان دونوں کو دیکھا، او بی بی شکل دیکھو اپنی، تم دونوں سے جلوں گا میں، زحال کی طرف دیکھتے ہوئے بولا۔ اوے تمیز سے، سمجھے نا اتنی پیاری شکل ہے ہماری، تم اپنی دیکھو، رامش نے چڑھتے ہوئے اسے جواب دیا۔ مجھے دیکھنے کی ضرورت نہیں ہے، میں جانتا ہوں میں بہت ہینڈسم ہوں، زحال شیشے میں اپنے بال ٹھیک کرتے ہوئے بولا۔ جب گاڑی میں ان دونوں کا کہکا بلند ہوا، زحال نے غصے سے ان دونوں کی طرف دیکھا جو ہنستے ہی جا رہی تھی، پھر ایک دم وہ رکی اور زحال کو دیکھنے لگی، پھر وہ دونوں ایک دوسرے کو دیکھنے لگی۔ اب ایک بار پھر گاڑی میں ان دونوں کا کہکا گونج رہا تھا۔ وہ سب اپنے اپنے گھر پہنچ چکے تھے۔
बहुत थके हुए थे, इसलिए सब सोने जा चुके थे। दूसरी जानब अहमद, आरफ और अब्दुल्ला अपनी माँ के कमरे में बैठे हुए थे। इनकी माँ की तबीयत अब काफ़ी बेहतर थी, लेकिन होश अभी तक नहीं आया था। अहमद खुद इनका ख्याल रखता था, किसी किस्म की कोताही नहीं बर्दाश्त थी। अब माँ के मामले में इन तीनों के बीच खामोशी छाई हुई थी। लाला, आपसे एक बात पूछूं? आरफ ने खामोशी को तोड़ा और अहमद को मुखातब किया। हाँ पूछो। जब से सलीम को पुलिस लेकर गई है वो काफ़ी पुरसुकून रहने लगा था। लाला, आप इस लड़की से प्यार करते हैं ना? आरफ और अब्दुल्ला ने अपनी हंसी दबाते हुए अहमद की तरफ देखा, जो चूंकते हुए इन्हें ही देख रहा था। ये तुम लोग क्या कह रहे हो? ऐसी कोई बात नहीं है। अहमद ने बात फेरनी चाही, जब अब्दुल्ला बोला, हम तो जैसे अंधे हैं ना लाला, हमने तो देखा ही नहीं तुम्हारा कपड़ा बांधकर इसका हाथ पकड़ना, फिर इसके सामने नजरें झुका लेना और इसकी बात पर अपनी हंसी दबाना। अब्दुल्ला एक ही वक्त में इसके सारे राज खोल बैठा था। अहमद को तो लगा था किसी ने नोट नहीं किया होगा, लेकिन यहाँ तो इसके भाई सब कुछ नोट कर बैठे थे। हाँ, मुझे पसंद है वो। अहमद ने हार मानते हुए बात कबूल की। अच्छा, सिर्फ पसंद है बस? अब्दुल्ला भी कहाँ बाज आने वाला था। पसंद ही है। अब मैं सस्ते आशिकों की तरह ये कहने लग जाऊं, जान है वो मेरी, या मैं इससे इश्क करता हूँ? अहमद ने बुरा मुंह बनाते हुए कहा, जैसे इसे इन सब से चिढ़ हो। हाँ तो कह लो लाला, इसमें क्या बुराई है? अब्दुल्ला भी इसको आखिरी हद तक आजमाएगा, उसकी कसम खाकर बैठा था। मेहरबानी करो, जो मोहब्बत पसंद कहने में है वो ये इश्क और मोहब्बत में नहीं। अहमद भी लंबी चौड़ी बातें लेकर बैठ गया था। वो तो ऐसी बातें करता ही ना था, आज कैसे कर रहा था? हमारा लाला आशिक हो गया क्या? अब्दुल्ला हंसते हुए कहने लगा। जब आरफ भी इसकी बात पर मुस्कुराया। आरफ, तुम रामश को पसंद करते हो? अहमद के सीधे सवाल ने आरफ का चेहरा एक पल में सुर्ख कर दिया था। ऐसे सवाल की तवक्को नहीं रखता था। लाला, ये तुम क्या कह रहे हो? ऐसा कुछ नहीं है, आरफ ने इधर उधर मुंह करते हुए कहा। जब अहमद इसे घूरने लगा, हाँ ठीक है, मैं करता हूँ इसे पसंद, आरफ ने हथियार डालने वाले अंदाज में कहा। वो अपने भाई से झूठ नहीं बोल सकता था। अहमद इसकी बात पर मुस्कुराया। जब एकदम अब्दुल्ला बोला, ये क्या बात हुई? आप दोनों शादी कर लोगे, मेरा क्या होगा? मेरी लड़की कहाँ है? अब्दुल्ला खफकी से बोला। जब अहमद ने इसको घूरा, अब्दुल्ला अभी अपनी उम्र देखो, 19 साल के हो, 25 के हो जाओगे तो फिर तुम्हारी शादी भी करवा देंगे। अहमद की बात पर वो सिर्फ बुरा मुंह बनाकर रह गया।